तुम मुमिनीन रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब ज़िदनी इल्मा सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम सामीन कराम, बुज़ुर्गों, दोस्तों, साथियों और ख़वातीन इस्लाम, मैंने सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 की आयत नंबर 139 आप लोगों के सामने पढ़ी है। इस मुनासिबत से मेरी तकरीर का उन्वान है गम न करें। सामीन कराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन का बेइंतहा शुक्र व एहसान है कि हम और आप यहाँ जमा हुए हैं। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों के मिलने जुलने बैठने को कबूल फरमा ले, आमीन। उसके बाद मैं आप तमाम हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने मुझे यहाँ आने की दावत दी। अल्लाह हक बात कहने, अमल करने, लोगों तक पहुँचाने की तौफीक दे, आमीन। सामीन कराम, अपना उन्वान है गम न करें। दुनिया में कोई आदमी ऐसा नहीं है जो ये कहे कि मेरे पास गम नहीं है। दुनिया में कोई आदमी ऐसा नहीं है जो ये कहे कि मेरे पास गम नहीं है। अगर आप बैठ जाएं उनके पास तो एक लंबी दास्तान है गमों की। पूरी दुनिया में लोग परेशान हैं, पढ़े लिखे भी परेशान हैं, जो जाहिल हैं वो भी परेशान हैं, माँ बाप परेशान हैं अपने बाल बच्चों से, बाल बच्चे परेशान हैं माँ बाप से, बीवी परेशान है शौहर से, शौहर परेशान है बीवी से, पड़ोसी परेशान है पड़ोसी से, तो सब परेशान है। उस्ताद परेशान है शागिर्दों से, और शागिर्द परेशान है उस्तादों से कि मौलवी साहब हमेशा पीटते ही रहते हैं, मारते ही रहते हैं, फलाने टीचर बहुत अच्छे हैं, दूसरे ख़राब है। तो सब परेशान, पूरी दुनिया परेशान है। मुसलमान भी परेशान है, जो कलमा नहीं पढ़ते वो भी परेशान है, मालदार भी परेशान है, मैं बड़ा मालदार कब बनूं, और बड़ा मालदार परेशान है कि सबसे बड़ा मालदार कब बनूं। गरीब भी परेशान है, क्या हो गया है, अल्लाह मुझसे नाराज़ है, इसलिए तो अल्लाह ने मुझको गरीब बनाया। सब परेशान। स्वीडन एक मुल्क है, वहाँ मालदार लोग रहते हैं, अल्लाह ने बड़ी दौलत दे रखी है, उसके बावजूद भी वो लोग अपने आप को मार रहे हैं। तो आपको सुनकर ताज्जुब होगा, मौलवी साहब दौलत भी है, गाड़ी भी है, बंगला भी है, सब कुछ है, शराब है, कबाब है, शबाब है उनके लिए, उसके बावजूद भी वो लोग अपने आप को मार रहे हैं। तो बेचारे का गम हल्का कैसे होगा। आज गम को हल्का करने के लिए बैठे हैं, बहुत आसान है। वो दवा आप लोगों के पास है, उनके पास नहीं है। बता सकते हैं कौन सी चीज़ है वो? ईमान की दौलत है, इस्लाम की दौलत है। अगर ये ईमान की दौलत, इस्लाम की दौलत उन्हें मिल जाए तो वो अपने आप को नहीं मारेंगे। लेकिन हम मुसलमान हैं, कलमा पढ़ने वाले हैं, फिर भी परेशान हैं। क्यों परेशान है उसका जवाब सुन लीजिए। अल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिग़ुल्म उलाइका लहुमुल अम्न वहुम मुहतदून। सूरह नाम सूरह नंबर 6 आयत नंबर 82। वो लोग जो ईमान लाए, यहाँ तक तो सही है, मौलवी साहब कलमा पढ़ता हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यहाँ तक तो बात सही है। जो ईमान लाए, एक अल्लाह को मान लिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान लिया, लेकिन आगे क्या, ईमान के साथ शिर्क को मिक्स नहीं किया। ये चीज़ जहाँ पाई जाएगी शांति ख़त्म हो जाएगी। यानी अल्लाह के साथ किसी और को शरीक ठहराना, कि बिगड़ी बनाने वाला कोई और है, परेशानी दूर करने वाला कोई और है, मुश्किलों को हल करने वाला मुश्किल कुशा कोई और है, सबकी फरियाद सुनने वाला कोई और है, सबको देने वाला कोई और है। ये जहां मिक्स हो जाएगा शांति वहां की खत्म हो जाएगी। आप मिसाल के जरिए समझिए, ये सिर्फ मैं मिसाल दे रहा हूं। मिसाल के तौर पर मेरी बीवी मुझसे कहे कि मैं आपकी भी बीवी हूं, या आप में से किसी की बीवी किसी दिन कह दे कि मैं आपकी भी बीवी हूं, तो होगा क्या? तो होगा क्या? रोटी जल गई कोई हर्ज की बात नहीं, जेवरात गुम हो गए कोई हर्ज की बात नहीं। जिस दिन मोहतरमा ने कहा कि मैं आपकी भी बीवी हूं,
آخری دن ہوگا، آخری دن ہوگا۔ اب آئیے ایک آیت پڑھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ الحمدللہ ہم لوگ ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھتے ہیں ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ کسی نے یہ ترجمہ کر دیا ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے بھی مدد مانگتے ہیں، تو ہوگا کیا؟ ہم لوگ سب مل کے اس کو ماریں گے۔ لیکن بھی والا ترجمہ چل رہا ہے مارکیٹ میں، تو یہ حضرت انسان جب یہ گوارا نہیں کر سکتا کہ بیوی یہ کہے میں آپ کی بھی بیوی ہوں، تو اللہ نے تو پوری کائنات سجائی ہے، اکیلے وہی بناتا ہے، وہی بگاڑتا ہے، وہی دیتا ہے، وہی لیتا ہے، یہ کیسے وہ سمجھ جائے اور گوارا کر لے، مان جائے کہ دوسرا بھی کوئی شریک ہو، حصے دار ہو؟ نہیں۔ آئیے ذرا حالی للکارتے ہیں، دیکھیں کیا کہتے ہیں وہ، کہ ہے ذات واحد عبادت کے لائق، زباں اور دل کی شہادت کے لائق، اسی کے ہے فرما اطاعت کے لائق، اسی کی ہے سرکار خدمت کے لائق، لگاؤ تو لو اس سے اپنی لگاؤ، جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ، اسی پر ہمیشہ بھروسہ کرو تم، اسی کے صدا عشق کا دم بھرو تم، اسی کے غضب سے ڈرو گر ڈرو تم، اسی کی طلب میں مرو جب مرو تم، مبرہ ہے شرکت سے اس کی خدائی، نہیں اس کے آگے کسی کی بڑائی۔ مکس ہو رہا ہے، اب مکس کہاں ہو رہا ہے؟ میں نہیں بیان کرتا، مجھے آتا ہے کہ میں بولوں گا، نہ حال ہی کیا کہتے ہیں، کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر، کہے آگ کو اپنا قبلہ تو کافر، مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہیں، پرستش کریں شوق سی جس کی چاہیں، نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، مزاروں پہ دن رات نظریں چڑھائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگیں دعائیں، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے نہ ایمان جائے۔ میں نہیں کہتا، حال ہی نے کہا اللہ اکبر۔ تو اگر مکس ہو جائے گا شانتی ختم ہو جائے گی، اس لیے آیت میں کیا ہے، وہ لوگ جو ایمان لائے اور ایمان کے ساتھ مکس نہیں کیا، نہیں، اولئک لہم الامن، شانتی انہی لوگوں کے لیے اور وہی لوگ ہدایت پر ہیں۔ اب آئیے عہد کر لیں بھائی مکس نہیں کریں گے، شانتی کیسے آئے گی، غم ہمارا ہلکا کیسے ہوگا، دور کیسے ہوگا؟ آج کی تقریر میں بیٹھے ہیں، کیسے ہلکا ہو سکتا ہے؟ تقدیر کے فیصلے پر راضی رہیں۔ بھائی میں نے محنت کی، پوری کوشش کیا، اتنا ہی ملا ہے کیونکہ میری قسمت میں یہی لکھا تھا، لیکن پوری محنت کرنا، ایسا نہیں بیٹھے رہنا کوڑھی کی طرح، نہیں، پوری محنت کرنا، لگے رہنا، اس کے باوجود جتنا حاصل ہو جائے اور جو پریشانی آئے، بھائی تقدیر کا یہی فیصلہ ہے۔